बहुत पुराने ज़माने की बात है। एक बड़ा सा शहर था जहाँ दिन के वक्त बाजार चमकता था और रात होते ही गलियों में खामोशी छा जाती थी। उस शहर के लोग मेहनती थे, लेकिन एक चीज़ से सब डरते थे, वो था चोरों से। हर किसी की जुबान पर एक ही नाम था, सलीम चोर। सलीम का नाम सुनते ही लोग अपने अपने घर के दरवाजे बंद कर लेते थे। बच्चे अपनी माँ के पल्लू में छुप जाते थे और दुकानदार अपना कैश संभाल कर रख देते थे। सलीम कोई आम चोर नहीं था, वो चोरी को अपना हुनर समझता था। उसके हाथ तेज थे, दिमाग तेज था और दिल पत्थर जैसा। उसके लिए चोरी सिर्फ पैसा नहीं, एक जीत थी। वो कहता, दुनिया मेहनत वालों को नहीं मिलती, दुनिया चालाक लोगों को मिलती है। मगर सलीम के दिल के अंदर एक कोना ऐसा था जो कभी कभी रो देता था। कभी कभी जब वो रात को अकेला होता तो उसके कान में अपनी माँ की आवाज़ गूंजती, मेरे बेटे, हलाल कमा, अल्लाह से डर, वरना जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। सलीम गुस्से में कहता, अम्मी, अल्लाह मुझे माफ़ नहीं करेगा, मैं बहुत आगे निकल चुका हूँ। फिर वो अपनी ही बात से खुद को समझा लेता, मैं बदल नहीं सकता। सलीम ऐसा क्यों बना? इसका जवाब उसके बचपन में छुपा हुआ था। सलीम का बाप एक मजदूर था, मेहनती, ईमानदार और अल्लाह से डरने वाला। रोज सुबह नमाज पढ़कर निकलता और शाम को थका हुआ घर आता। घर गरीब था लेकिन सुकून था। मगर एक दिन सलीम के बाप पर जुल्म हुआ। जिस सेठ के यहाँ काम करता था, उस सेठ ने मजदूरी का पैसा देने से मना कर दिया। सलीम के बाप ने कहा, सेठ जी, मेरे बच्चे भूखे हैं। सेठ हंसने लगा और बोला, भूखे रहेंगे तभी तो काम करेंगे। उस दिन सलीम ने अपने बाप की आंखों में आंसू देखे। फिर कुछ दिन बाद सलीम के बाप बीमार पड़ गए। दवाई के पैसे नहीं रहे और एक रात वो दुनिया से चले गए। सलीम की माँ रोती रही। सलीम छोटा था, मगर उसके अंदर आग लग चुकी थी। उसने सोचा, ईमानदारी का क्या फ़ायदा? मेरे बाप ने ईमानदारी की और दुनिया से चले गए। बस ये सोच उसके दिल में जहर बन गई। फिर वक्त गुजरता गया। मैंने सिलाई का काम शुरू किया। सलीम ने छोटे मोटे काम किए, लेकिन गुर्बत का दर्द सलीम को अंदर से खा रहा था। एक दिन बाजार में एक चोर ने सलीम को देखा। बच्चे, आपको पैसे चाहिए क्या? मेरे साथ चलो, मैं तुझे एक जिंदगी सिखा दूंगा। सलीम ने पहले मना किया, लेकिन जब घर जाकर माँ को रोटी के लिए तरसते हुए देखा तो वो अंदर से टूट गया और वहीं से सलीम का सफ़र शुरू हुआ। शुरू शुरू में सलीम सिर्फ छोटी चोरी करता, कभी किसी का सिक्का, कभी किसी का सामान। लेकिन धीरे धीरे वो बड़ा चोर बन गया। उसके उस्ताद उससे कहते, बेटा, चोरी में सिर्फ हाथ नहीं, दिमाग भी चाहिए। सलीम ने हर चीज़ सीखी, लोगों को कैसे बहलाना, कैसे अंधेरे का फ़ायदा उठाना, कैसे पुलिस से बचना, कैसे अपनी पहचान छुपाना। वक्त के साथ साथ सलीम के पास पैसे आने लगे, नए कपड़े, अच्छा खाना, लोगों का डर। सुकून उसके पास कभी नहीं आया। वो जब भी रात को सोने जाता, उसे लगता जैसे कोई उसके सीने पर बोझ रख रहा हो। कभी कभी वो उठकर बैठ जाता और खुद से कहता, मैं जो कर रहा हूँ वो गलत है। लेकिन फिर अपने आप को समझा लेता, दुनिया भी तो गलत है। मेरे बाप के साथ गलत हुआ है, अब मैं दुनिया के साथ गलत करूँगा। एक रात सलीम को खबर मिली, शहर के अमीर ताजिर के घर बहुत बड़ा माल रखा है। सलीम ने सोचा, आज तो किस्मत चमक जाएगी। वो रात के अंधेरे में निकला। हवा ठंडी थी, गलियां सुनसान, सिर्फ उसके कदम की आवाज़ थी। लेकिन रास्ते में एक जगह से रोशनी आ रही थी। सलीम रुक गया और देखा कि वो मस्जिद थी।
مسجد کے اندر سے ایک بزرگ کی آواز آ رہی تھی۔ بزرگ تہجد پڑھ رہے تھے۔ سلیم کو مسجد سے نفرت نہیں تھی، بس وہ اندر جانے کی ہمت نہیں کرتا تھا، کیونکہ اس کو لگتا تھا میں گنہگار ہوں، اللہ مجھے دیکھ کر ناراض ہو جائے گا۔ لیکن اس رات اس کے پاؤں رک گئے۔ وہ مسجد کے دروازے کے پاس کھڑا ہو گیا۔ بزرگ دعا کرتے رہے، پھر وہ دعا کرنے لگے، یا اللہ، جس کا دل بھٹک گیا ہو اس کو ہدایت دے دے، جس کے ہاتھ غلط کام کرتے ہیں اس کو حلال روزی کا راستہ دکھا دے، اور جس کے دل میں اندھیرا ہو اس کے دل میں نور بھر دے۔ سلیم کے جسم میں جھٹکا سا لگا، اس کا دل تیز تیز دھڑکنے لگا۔ اس کے دماغ میں بس ایک ہی بات آئی کہ یہ دعا میرے لیے ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر وہ پہلی بار اپنے آپ سے ڈرا۔ سلیم نے سوچا، میں اتنا برا ہو گیا ہوں کہ اللہ کی مسجد سے بھی بھاگتا ہوں۔ بزرگ نے دعا ختم کی اور پھر قرآن کی ایک آیت پڑھی۔ سلیم کو بس اتنا سمجھ آیا، اللہ معاف کرتا ہے، اللہ ہدایت دیتا ہے۔ سلیم کا دل ٹوٹ گیا۔ وہ وہیں بیٹھ گیا مسجد کے باہر سیڑھیوں پر اور رونے لگا۔ اس رات سلیم چوری کے لیے نہیں گیا، وہ گھر واپس آ گیا، لیکن گھر جا کر بھی کوئی اس کو سکون نہیں ملا۔ وہ سجدے میں گرنا چاہتا تھا، لیکن اس کو سجدہ آتا ہی نہیں تھا۔ وہ وضو کرنے گیا، ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے پانی سے منہ دھو لیا تو لگتا تھا جیسے گناہ دھل رہے ہیں۔ پھر وہ چادر بچھا کر کھڑا ہوا اور بس گر گیا سجدے میں۔ سلیم کی زبان سے بس ایک ہی لائن نکلی، یا اللہ مجھے بدل دے۔ پھر وہ رو رو کر کہتا، میں چور ہوں، میں گنہگار ہوں، لیکن تو رحمان ہے، تو رحیم ہے۔ اس رات سلیم نے اپنی زندگی کی پہلی سچی توبہ کی۔ صبح جب آنکھ کھلی تو اس کا دل ہلکا تھا، جیسے سالوں کا بوجھ اتر گیا ہو۔ توبہ کرنا آسان ہوتا ہے، لیکن توبہ پر ٹکنا بہت مشکل ہے۔ سلیم نے فیصلہ کیا، میں اب چوری نہیں کروں گا۔ لیکن پھر وہی سوال آیا کہ کھانے کے لیے پیسہ کہاں سے آئے گا؟ اس کے پاس جو پیسہ تھا وہ چوری کا ہی تھا۔ اس کو لگتا تھا، اس پیسے سے میں کیسے زندہ رہوں گا؟ اس نے اپنے گھر کا سامان دیکھا، اپنے کپڑے دیکھے، اپنے جوتے دیکھے اور سوچا یہ سب حرام سے آئے ہیں۔ اس نے ایک ایک چیز بیچنا شروع کر دی، پھر مزدوری ڈھونڈنے لگا۔ جب ایک چور مزدور بننے جاتا ہے تو دنیا اس کے مذاق بناتی ہے۔ لوگ کہتے، ارے سلیم، تو مزدوری کرے گا؟ کسی نے کہا، کل تک چور تھا، آج نمازی۔ سلیم کا دل دکھ گیا، لیکن اس نے اپنے آپ سے کہا، میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں۔ اس کو ایک گھر بنانے کا کام ملا۔ وہ پہلی بار اینٹ اٹھا رہا تھا، ہاتھ چھل گئے، پسینے بہنے لگے، کمر ٹوٹ گئی، لیکن دل کے اندر سکون تھا۔ وہ سوچتا، یا اللہ، یہ درد مجھے پسند ہے کیونکہ یہ حلال ہے۔